أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى أزواج سيدنا ومولانا محمد وعلى أصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلی علیہ. سب آباب بلند آواز پڑھیے: الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ووکل والیوم دونوں اور زیادہ کریں. الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. آپ کی آواز کم ہے، اتنا بڑا اجتماع اور اتنی تھوڑی آواز، اونچا پڑھیے: الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا عالم ما کان وما یکون وعلا آلک و اصحابک یا سیدی یا نور الافئدۃ والعیون. میرے مزاج سے تھوڑا 20-25% کم ہے ووکل والیوم، اور تھوڑا کر دیں، اس کے بعد فٹ ہے. ماشاءاللہ، اللہ آپ کو برکت فرمائے. اسٹیج پہ تشریف فرما انتہائی عزت و احترام کے لائق معزز علماء ذیشان، ائمہ مساجد اور دیگر آپ کے علاقے کے سماجی شخصیات، میلاد کمیٹی کے عہدیدار اور اراکین، دور اور نزدیک مختلف علاقوں سے حضور علیہ السلام کی محبت میں تشریف لائے برادران اسلام، اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک کا لاکھ لاکھ فضل و احسان. آج کی شام آقا مولا نبی کریم علیہ السلام کے پاک نام کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالی ہماری حاضری بارگاہ عزتی میں قبول و منظور فرمائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد، آپ کا تذکرہ خیر، آپ کی شان و شوکت کا بیان، عزت و عظمت پر دلائل، دنیا بھر میں ہر روز ہزاروں کی تعداد میں منعقدہ ذکر پاک کی محافل میں لاکھوں لوگ سماعت کرتے ہیں، ہزاروں علماء واعظ کرتے ہیں، ثنا خوان نعت خوانی کرتے ہیں. حاضرین محترم، یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے 1400 سال گزر گئے، آج بھی امت اپنے محبوب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. یہ تذکار، یہ محفلیں، یہ ذکر، آقا پاک کی سیرت، آپ کے معجزات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات، عام لوگ جنہوں نے درس نہیں پڑھا، دین نہیں پڑھا، مدارس نہیں گئے اور دنیا کے مختلف شعبوں سے وابستہ ہیں، ان کو جب اس طرح کی محافل میں
आका पाक अलैहिस्सलाम का तारुफ, आपके कमालात, मोइज़ात, सीरत पाक, अखलाकियात, मकाम, मर्तबा ये सुनने को मिलते हैं। ईमान ताज़ा रहता है और हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ज़ाहिरी ज़माना 14 सदियाँ गुजरने के बावजूद भी आज हर शख्स अपने आका पाक अलैहिस्सलाम से ऐसे जुड़ा हुआ है कि जैसे आज ही मेरे आका पाक कायनात में जलवागर हुए हैं। ये एक रब्त है, ये एक सिलसिला है और इस बड़ा फैज़ान इसमें हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र की महफिल का है। खुदा है ज़ाकिर मेरे नबी का, कभी ना ये ज़िक्र ख़त्म होगा। अज़ल से मेरे नबी की महफिल सजी हुई है, सजी रहेगी। आका पाक अलैहिस्सलाम का ज़िक्र पाक, इस हवाले से एक और बात करके मैं अपने खिताब का आगाज़ करूँगा। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ज़िक्र पाक पूरी दुनिया में 12 रबीउल अव्वल सजाया जाता है। जहाँ आका पाक अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, हुजूर के गुलाम मौजूद हैं, वो जलसे जुलूस करते हैं। आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया पूरे उरूज पर है। दुनिया की छोटी सी छोटी खबर पल भर में दुनिया भर में वायरल हो जाती है। सुभान अल्लाह। 12 रबीउल अव्वल पाकिस्तान वाले, हिंदुस्तान वाले, यमन वाले, शाम वाले, लुबनान वाले, इंडोनेशिया वाले, मलेशिया वाले, जहां जहां मुसलमान हैं, इन्होंने आका पाक का मीलाद मनाया। और अमेरिका, बरतानिया या दीगर वो ममालिक जो गैर मुस्लिम हैं, वहां पर भी बसने वाले मुसलमानों ने अपनी ताकत के मुताबिक आका पाक का जिक्र किया। ये एक बहुत बड़ा पैगाम है उनके लिए जो खाके बनाते हैं, जो फिल्में बनाते हैं, जो गुस्ताखियां करते हैं। क्यों कि उम्मत अपने महबूब से टूट जाए। वो इस काम के लिए, गुस्ताखी को आम करने के लिए, इस्लाम दुश्मन ताकतों को प्रमोट करने के लिए अरबों खरबों डॉलर खर्च करते हैं कि उम्मत आका नबी करीम से टूट जाए। लेकिन जब 12 रबीउल अव्वल का दिन आता है, वो भी सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को देख रहे होते हैं। उन्होंने अंदाजा करना होता है हमारे पैसे जो इस्तेमाल हुए, हमने इतनी गुस्ताखियां करवाई, हमने इतने आर्टिकल लिखवाए, हमने क्या क्या किया। अब देखते हैं इसका नतीजा क्या निकला है। जब 12 रबीउल अव्वल आता है, पूरी दुनिया सज जाती है और इनको पैगाम जाता है, गुस्ताखों देख लो, पूरी दुनिया में मुस्तफ़ा पाक का मीलाद मनाने वालों ने पहले से भी ज्यादा मोहब्बत से मनाया है। ये पैगाम जाता है गुस्ताखों को कि देख लो, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। नारा सुनो, चा नारा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, सैयदी मुर्शिदी, ताजदारे खत्मे नबूवत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या ये वहाँ दरवाजे से ना मेहमानों का इस्तकबाल करें, यहाँ डिस्टर्बेंस पैदा होती है। मैंने इसलिए नारा लगवाया कि मेरा मौजू ख़राब हो रहा था। वहाँ से मेहमानों को लेके आए, जब लेके आए बेशक जितने नारे लगवाएं। मैं तकरीर उस वक्त नहीं करता जब स्टेज पे खुसर पुसर, अब जैसे ये हो रही है, इस माहौल में मैं तकरीर नहीं करता होता। ठीक हो गया ना? तो ये इंतज़ामिया को ज़रा मेहरबानी करनी होगी, क्योंकि मैं सुर वाला खतीब नहीं हूँ। मैं कुरान हदीस सुनाता हूँ सादे लहजे में, तो तवज्जो के साथ सुननी पड़ती है। आप जरा ऊंचा बोलिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के जिक्र पाक की महफिल का ये बहुत बड़ा समर है कि उनको पैगाम जाता है बेअदबों को कि देख लो, तुमने हमें कितना तोड़ना चाहा, लेकिन हुजूर के मिलाद मनाने वाले पहले से बढ़कर आका का जिक्र कर रहे हैं और ये
ثابت کر رہے ہیں میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ صاحبزادہ صاحب نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری۔ جناب محترم سیر طریقت رہبر شریعت ڈاکٹر سید شوکت حسین شاہ صاحب بخاری اور جناب محترم صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ محمد قاسم حسین باروی صاحب ہمارے سٹیج کی زینت بنے ہیں۔ دل کی عطا گرہیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ قبلہ سید ڈاکٹر شوکت حسین شاہ صاحب بخاری آستانہ عالیہ کولا شریف۔ یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ۔ جگر گوشہ پیر بارو کریم صاحبزادہ والا شان محترم جناب صاحبزادہ علامہ پیر غلام قاسم الحسنی الباروی صاحب، اللہ پاک آپ کی عزتوں کو دوام عطا فرمائے۔ جگر گوشہ سادات محترم جناب صاحبزادہ ڈاکٹر سید محمد شوکت حسین شاہ صاحب بخاری، اللہ پاک آپ کو مزید عزت عطا فرمائے۔ اب آپ توجہ فرمائیے، ذرا اونچا بولیے سبحان اللہ۔ سامعین محترم، میں نے چند تمہیدی کلمات پیش کیے ہیں کہ آقا پاک علیہ السلام کا ذکر پاک یہ ہمیں ٹوٹنے نہیں دیتا، بکھرنے نہیں دیتا، اور آج تک امت اگر اتنی صدیاں بیتنے کے باوجود اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے تو یہ ذکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکتیں ہیں، سرمایہ حیات ہے۔ یہ ذکر مصطفیٰ ٹوٹے اگر یہ سلسلہ سمجھ لو کہ ہم نہیں، پڑھنے لگیں درود اگر دل کی دھڑکنیں، اس سے بڑا تو کوئی خدا کا کرم نہیں۔ کیا فائدہ ملے گا حرم کے طواف کا، یاد نبی میں دل اگر خود حرم نہیں۔ ایک بار اونچا بولیے سبحان اللہ۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا، محبوب علیہ السلام بے شک ہم نے آپ کو حاضر ناظر بنا کے بھیجا، وَمُبَشِّرًا اور خوشخبری دینے والا بنا کے بھیجا، وَنَذِيرًا اور ڈر سنانے والا بنا کے بھیجا۔ آگے ارشاد فرمایا ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا؟ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ، تاکہ اے لوگو تم اللہ پر ایمان لاؤ، وَرَسُولِهِ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وَتُعَزِّرُوا اور حضور کی عزت کرو، وَتُوَقِّرُوا اور میرے حضور کا ادب کرو، وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا اور صبح شام اللہ پاک کی تسبیح کرو، اللہ پاک کی بندگی کرو، اللہ پاک کا ذکر کرو۔ تبرکن قرآن پاک کی آیت کا میں نے ترجمہ لفظاً آپ کو پیش کر دیا، اللہ پاک سمجھ عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آقا پاک علیہ السلام کیوں تشریف لائے؟ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ تاکہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، وَرَسُولِهِ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ۔ اللہ پر ایمان لانا کیا ہے؟ اللہ کی ذات کو مانا جائے اللہ ہے۔ کیسے مانا جائے؟ اگر خدا کی توحید کے اقرار کے مخالف کوئی جان لے لے، کوئی کاٹ ڈالے، مار ڈالے، سولی چڑھا دے، مر جاؤ، ڈٹ جاؤ، کٹ جاؤ، لیکن اللہ کی توحید کا انکار مت کرو۔ اللہ کی ذات کے لیے ایمان کی یہ پختگی دل میں موجود ہونا ضروری ہے۔ دوسرا، اللہ پاک کی ذات پر ایمان اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، زبان سے ماننا بھی ضروری ہے، دل سے تصدیق کرنا بھی ضروری ہے۔ تیسرا، اللہ کی ذات کو بھی مانا جائے،
اللہ پاک کی صفات کو بھی مانا جائے۔ ذات وہ اللہ ہے، صفات وہ رازق ہے، رزق دینے والا وہ خالق ہے، تخلیق کرنے والا وہ رب ہے، پرورش کرنے والا وہ اللہ ہے۔ کائنات کا سارا نظام اس کے دست قدرت میں ہے، الہ ہے، واحد ہے، یکتا ہے، نہ اس جیسا کوئی تھا، نہ ہے، نہ ہو سکتا ہے، تنہا ہے، ازلی ہے، ہمیشہ سے ہے، ابدی ہے، ہمیشہ کے لیے ہے، نہ اس کی ابتدا ہے نہ اس کی انتہا ہے۔ کروڑوں سال پیچھے جاؤ وہ تھا، کروڑوں سال بعد چلے جاؤ وہ ہے، وہ تنہا ہے، اکتا نہیں، تھکتا نہیں، اونگتا نہیں، سوتا نہیں۔ ساری کائنات کا نظام دست قدرت میں ہے، ہر شے پر نگاہ ہے۔ ہم نے کہا جو ہو چکا وہ ماضی ہے، جو ہونے والا مستقبل ہے، جو ہے یہ حال ہے۔ یہ تین زمانے آپ کے لیے، میرے لیے، ہر ایک کے لیے ماضی ہے، حال ہے، مستقبل ہے۔ اس کے لیے جو ہو چکا وہ بھی حال ہے، جو ہونے والا ہے وہ بھی حال ہے، جو ہو رہا ہے یہ بھی حال ہے۔ ہاں، لاکھ سال پہلے کسی درخت سے ایک پتا گرا تھا، میرا رب اسے آج دیکھ رہا ہے۔ ہزاروں سال بعد کہیں ہوا کے دوش پہ ایک ریت کا ذرہ اٹھ کر ادھر گرنے والا ہے، میرا اللہ آج اسے ملاحظہ کر رہا ہے۔ اللہ کی توحید کا بیان ہے، ذرا سبحان اللہ اونچا بولیے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ ہے، عقلوں سے ماورا ہے، جو عقلوں میں آئے اللہ نہیں ہے، جو عقلوں میں آئے اللہ نہیں ہے، جو اللہ ہے عقلوں سے آگے، ذہنوں سے آگے، شعور سے آگے۔ آئیے مختصر کرتا ہوں، پھر اگلے جملے پر بھی آنا ہے، توجہ دینا میرے بھائیوں۔ اللہ ہے بغیر کسی مدد کے، بغیر کسی واسطے کے، بغیر کسی وسیلے کے، بغیر کسی سبب کے وہ نظام چلا سکتا ہے۔ یہ اس کی قدرت ہے، ایک اس کی قدرت، ایک اس کی مشیت۔ قدرت کس کو کہتے ہیں؟ سادے لفظ بھی بولوں گا تاکہ عام بندہ تک بھی بات پہنچ جائے۔ قدرت کا معنی اس کی طاقت ہے، اس کی قوت ہے۔ مشیت کا معنی اس کی چاہت ہے، اس کی مرضی ہے۔ ایک اس کی قدرت ہے، ایک اس کی مشیت ہے۔ بعض اوقات جو قدرت وہی مشیت، بعض اوقات قدرت اور مشیت اور۔ اب سمجھنا، قدرت یہ ہے بغیر ماں باپ کے حضرت سیدنا آدم علی نبینا و علیہ السلام کو پیدا کر سکتا ہے، یہ قدرت ہے۔ بن ماں کے حضرت سیدہ حوا پاک رضی اللہ تعالی عنہا کو پیدا کر سکتا ہے، یہ اس کی قدرت ہے۔ بغیر باپ کے حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا و علیہ السلام کو پیدا کر سکتا ہے، یہ اس کی قدرت ہے۔ قدرت یہ ہے نہ ماں چاہیے نہ باپ چاہیے، وہ پیدا کر سکتا ہے۔ لیکن مشیت یہ ہے جس کو بنائے گا ماں باپ کے ملاپ سے بنائے گا، جس کو پیدا کرے گا ماں باپ کے وسیلے سے پیدا کرے گا، جس کو تخلیق کرے گا، جو بھی دنیا میں آئے گا یا آئے گی ماں باپ کے وسیلے سے آنے والے ہیں۔ یہ اس کی مرضی ہے، یہ اس کی چاہت ہے، یہ اس کی مشیت ہے۔ اب سنتے جائیے، طاقت یہ ہے بغیر ہواؤں کے، بغیر فرشتوں کے ہوائیں چلا سکتا ہے۔ مشیت یہ ہے ہوائیں چلانے کو فرشتوں کو وسیلہ بنا دیا۔ طاقت یہ ہے بغیر بادلوں کے پانی برسا سکتا ہے۔ مشیت یہ ہے پانی برسانے کو فرشتوں کی جماعت کو وسیلہ بنا دیا۔ بادل چلانے کو اللہ نے فرشتوں کا وسیلہ بنا دیا۔ طاقت یہ ہے بغیر پانی کے زمین سے سبزہ اگا سکتا ہے۔ مشیت یہ ہے پانی آئے گا تو سبزہ آئے گا۔ طاقت یہ ہے بغیر دانے کے اناج دے سکتا ہے، لیکن مشیت یہ ہے دانا ڈالے گا تو اناج آئے گا۔ اس کی طاقت یہ ہے اللہ پاک جل شانہ کی طاقت یہ ہے
کہ بغیر فرشتوں کے روح ڈال بھی سکتا ہے نکال بھی سکتا ہے. مشیت یہ ہے روح ڈالنے کو فرشتوں کو وسیلہ بنا دیا, نکالنے کو فرشتوں کو وسیلہ بنا دیا. طاقت یہ ہے, توجہ دینا میرے بھائیوں, طاقت یہ ہے رب ذوالجلال پوری کائنات کا نظام بغیر وسیلوں کے چلا سکتا ہے, لیکن اللہ کی مشیت یہ ہے جگہ جگہ وسیلے بنا دیے ہیں. طاقت یہ ہے میرے بھائیوں, رزق ہمارے گھر میں بیٹھے ہمیں دولت کے انبار دے سکتا ہے, لیکن مشیت یہ ہے رزق کے لیے بندوں کا وسیلہ بنا دیا ہے, بندوں کا وسیلہ ہو گئے. طاقت یہ ہے بغیر دوا کے, بغیر دارو کے, بغیر دوائی کے اور بغیر ڈاکٹر کے ہمیں شفا دے سکتا ہے, لیکن ڈاکٹر کو, حکیم کو, طبیب کو اور دوا کو وسیلہ بنا دیا ہے. یہ وسیلے ہیں. شفا دینے والا کون؟ اونچا شفا دینے والا کون؟ اللہ ہے. اس کی طاقت یہ ہے میرے بھائیوں کہ دنیا کے اندر جتنا نظام چل رہا ہے, ایک بندہ دوسرے کی مدد کر رہا ہے. اللہ پاک سب کچھ کر سکتا ہے تنہا, لیکن بندوں کا وسیلہ بنا دیا. اب کیا ہے اس کی طاقت کیا ہے؟ جو چاہے کر سکتا ہے. مرضی کیا ہے؟ جو کرتا ہے وسیلوں سے کرتا ہے, واسطوں سے کرتا ہے, اسباب سے کرتا ہے. ہم نے کہا توحید میں فرق تو نہیں آیا کہ جو اللہ کر رہا ہے وہ بندے کر رہے ہیں, جو اللہ کا کام ہے فرشتے کر رہے ہیں. بارشیں برسانا اللہ کا کام, وسیلہ فرشتے. اللہ کا کام بادل بھیجنا, وسیلہ فرشتے. اللہ کا کام شفائیں دینا, وسیلہ بندے. اللہ کا کام رزق دینا, وسیلہ بندے. ہم نے کہا تمہاری توحید میں فرق تو نہیں آیا؟ کہنے لگے نہیں آیا. میں نے کہا کیوں نہیں آیا؟ کہنے لگے اس لیے کام سارے اللہ کر رہا ہے, ان کو وسیلہ بنایا ہے. میں نے کہا یہی تو میری توحید ہے, کام سارے اللہ کرتا ہے, کبھی نبیوں کو وسیلہ بناتا ہے, کبھی ولیوں کو وسیلہ بناتا ہے. تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ خلافت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. اکبر و کبیرہ. کبھی ولیوں کو وسیلہ بناتا ہے, کبھی انبیاء کرام کو وسیلہ بناتا ہے, اور حضور تو اللہ کا سب سے بڑا وسیلہ ہے. خالق کائنات کی کل کائنات کے اندر جو بڑا وسیلہ ہے وہ آپ کے آقا ہیں, وہ میرے آقا ہیں, حبیب دابر ہیں, رسول اکرم ہیں, کرم کے پیکر ہیں, حبیب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور اللہ کی کل کائنات میں سب سے بڑا وسیلہ ہے. آپ علماء سے سنتے ہیں پیارے آدم ان کو پیدا کرنا نہ مقصود ہوتا, زمین نہ بناتا, آسمان نہ بناتا, لوح قلم نہ بناتا, جو کچھ بنایا ہے رب نے حضور کے لیے بنایا ہے. لوگوں حضور بڑا واسطہ ہے, یہ زمین ان کا صدقہ, آسمان ان کا صدقہ, کائنات ان کا صدقہ. اور سنیے یہ جو قرآن ملا ہے اللہ نے حضور کے واسطے سے دیا ہے, ایمان دیا ہے حضور کے واسطے سے دیا ہے, کلمہ دیا ہے حضور کے واسطے سے دیا ہے. حضور جب تک نہیں آئے فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, تم کافر تھے, تم گمراہ تھے, تم بے ہدایت تھے, تم دربدر تھے. جو کچھ تمہارے پاس یہ روشنی آئی ہے صدقہ میرے مصطفیٰ پاک کا آئی ہے. تو حضور تو بڑا واسطہ ہے. اس لیے میرے امام کہتے ہیں زمین و زماں تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, زمین و زماں تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے, ہمائے جہاں تمہارے لیے, اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے. تمہاری سبحان اللہ آپ کی جب تک میرے کانوں میں نہیں پڑے گی نا مزہ نہیں آئے گی. بھائی نقیب محفل ماشاءاللہ اپنے تئیں کوشش کر رہے ہیں آپ کو ساتھ چلانے کی, لیکن مائک والی آواز ان کی آواز دبا دیتی ہے, ان کی آواز پہ پردہ آ جاتا ہے. ذرا بولیے نا اونچا سبحان اللہ. زمین و زماں تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے, بنے دو جہاں تمہارے لیے, دہن میں زباں تمہارے لیے, بدن میں ہے جاں تمہارے لیے, ہمائے جہاں تمہارے لیے, اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے. تمہاری چمک, تمہاری دمک, تمہاری مہک, تمہاری جھلک, زمین و فلک, سما کو سمک, یہ سکہ نشان تمہارے لیے. اشارے سے چاند چیر دیا, گئے ہوئے خور کو پھیر دیا, گئے ہوئے دن کو عصر کیا, یہ تاب و تواں تمہارے لیے. عطائے عرب, جلائے کرب, فجوز عجب
बगैर तलब, ये रहमत रब है किसके सबब? बरब्बे जहां, तुम्हारे लिए ये शम्सो कमर, ये शामो सहर, ये बरगो शजर, ये बागो समर, ये तेगो सिपर, ये ताजो कमर, ये हुक्म रवा, तुम्हारे लिए हमारे जहां, हमारे जहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। लतुमिनु बिल्लाह, ईमान लाओ अल्लाह पर। इस मौजू पर बात हो रही है। इस हवाले से आखिरी गुजारिश करके मैं अगले मौजू पर आऊंगा। लतुमिनु बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाओ। अल्लाह ने हुजूर को वास्ता बना दिया है, हुजूर को वसीला बना दिया है। अल्लाह पाक ने आका नबी करीम अलैहिस्सलाम को वास्ता बना दिया है, वसीला बना दिया है। अब तवज्जो करना मेरे भाइयों, तवज्जो करना। हुजूर वास्ता है, आका पाक वसीला है। वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। ऐ महबूब करीम अलैहिस्सलाम, जरा उम्मतियों को बताओ गुनाह कैसे बख्शवाए जाते हैं, मौला कैसे बख्शवाए जाते हैं। अल्लाह का कुरान पढ़ रहा हूं, दौड़ा टप्पा माइया इधर नहीं जा रहा, सिर्फ अकीदा अहले सुन्नत, अल्लाह के कुरान से, हुजूर के फरमान से। जरा बोलिए सुभान अल्लाह। वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका, अगर ये अपनी जानों पे जुल्म कर बैठे, महबूब ये आपके पास आए, आपके पास आए, आपके पास आए। फस्तगफिरुल्लाह, फिर अल्लाह से माफी चाहें। वस्तगफर लहुमुर रसूल, फिर मेरे रसूल इनकी सिफारिश करें, इनके लिए माफी मांगे, इनके लिए इस्तगफार करें। लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, जरूर पाओगे अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला। अब अल्लाह करीम फरमाता है, गुनाह कर बैठे हो, हुजूर के दर पर आओ और फिर मुझसे माफी चाहो, फिर हुजूर तुम्हारी सिफारिश करे, मैं तब माफ करूंगा। मौला गुनाह तेरा किया, बख्शने वाला तू है, माफ करने वाला तू है, देने वाला तू है। बुला ले तो अपने दर पे कि गुनाहगारो, गुनाह हो गया, मेरे दर पे आओ, मुझसे माफी मांगो, मैं बख्श दूंगा। मौला हुजूर के दर पे क्यों भेजता है, फिर नबी के वसीले दिलवाता है, वजह क्या है? फरमाया हम बताना चाहते हैं लोगों, गुनाह माफ करने वाला अल्लाह है, लेकिन जिसको भी माफ करता है वसीला मुस्तफा का करता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लितुमिनु बिल्लाह, ईमान लाओ अल्लाह पर। लिहाजा मेरे भाइयों, अल्लाह पाक की तौहीद की मंजिल और बिल्डिंग और महल इतना कमजोर नहीं है कि वसीला दो तो दरारें पड़ने लग जाए, वसीला दो तो तौहीद में फर्क आने लग जाए। करोड़ों फरिश्तों को अगर वसीला मान लेने से तौहीद में फर्क नहीं आता, तो मेरे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला देने में भी तौहीद का फर्क नहीं आता, जबकि इस पर कुरान भी शाहिद है, हदीस मुस्तफा अलैहि तहियत व सना भी शाहिद है। अब सुभान अल्लाह बोली, अगला जुमला बोलूं। लितुमिनु बिल्लाह, ईमान लाओ अल्लाह पर, व रसूल ही, और ईमान लाओ अल्लाह के रसूल पर। अल्लाह पाक पर ईमान लाना भी जरूरी है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर ईमान लाना भी जरूरी है। अब चंद जुमले सवाले से हुजूर पर ईमान लाने के तकाजे क्या है? पहला तकाजा वही है, अल्लाह को मानो और हुजूर को मानो। अल्लाह को इलाह मानो कि वो इबादत के लायक है, हुजूर को अल्लाह का रसूल मानो, नबी मानो कि आप अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैसे मानो? काट डाला जाए, मार डाला जाए, टुकड़े कर दिया जाए, टुकड़े हो जाओ, मर जाओ, जान दे दो, लेकिन आका पाक की नबूवत और रिसालत का इनकार मत करो। अगला तकाजा, इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल क़ल्ब, जबान से भी हुजूर को मानो और दिल से भी हुजूर को मानो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये भी ईमान का एक आला तकाजा है। अगला तकाजा सुनिए, आका पाक अलैहिस्सलाम को रसूल मानना ये भी जरूरी है, नबी मानना ये भी जरूरी है, और आखिरी नबी मानना ये भी जरूरी है। जिस तरह अल्लाह पाक को ना मानने वाला मुसलमान नहीं है, आका पाक अलैहिस्सलाम को नबी ना मानने वाला मुसलमान नहीं है, इसी तरह आका पाक अलैहिस्सलाम को आखिरी नबी ना मानने वाला भी मुसलमान नहीं है।
है आका पाक की खत्म नबूवत। इस अकीदे को अकीदा खत्म नबूवत कहा जाता है कि मेरे हुजूर दुनिया में आने वाले अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आपके बाद कयामत आ सकती है, नया नबी आ सकता नहीं है। इस अकीदे को अकीदा खत्म नबूवत के हुजूर आखिरी नबी हैं, आखिरी नबी हैं, आखिरी नबी हैं। जो खत्म नबूवत में शक करे मुसलमान नहीं है। जो खत्म नबूवत के मुनकिरीन को मुसलमान जाने वो भी मुसलमान नहीं है। ये अकीदा अकीदा खत्म नबूवत है और इस अकीदे पर पहरा देने को तहफ्फुज़ खत्म नबूवत कहा जाता है। और मिर्ज़ाई कादियानियों के खिलाफ जो आईने तहफ्फुज़ खत्म नबूवत बिल पास हुआ, जो पाकिस्तान का आईन है, आईनी तौर पर ये गैर मुस्लिम करार दिए गए हैं, मुसलमान नहीं कहला सकते, हमारा कलमा कुरान इस्तेमाल नहीं कर सकते, मुसलमानों की कोई इस्तिलाहात इस्तेमाल नहीं कर सकते। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, मिर्जा कौम गुलाम अहमद नाम कादियान शहर, लिहाजा इसके मानने वालों को या तो मिर्ज़ई या अहमदी या कादियानी कहा जाता है। इनके तमाम गिरोहों को पाकिस्तान के आईन के तहत गैर मुस्लिम करार दिया गया और इनको अपनी तबलीग पर पाबंदी आयद करी गई। मुसलमान कहलाना इनके लिए जुर्म है। इस आईन को आईन तहफ्फुज़ खत्म नबूवत कहा जाता है। इस आईन को क्या कहा जाता है? आईन तहफ्फुज़ खत्म नबूवत। और इस अकीदे को अकीदा खत्म नबूवत कहा जाता है और इस अकीदे के इजहार को ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत। अल्लाह अकबर कबीरा। अगली बात सुनिएगा, आका पाक अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का ये तकाजा है मेरे भाइयों कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी माना जाए। अब इसकी अहमियत पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालकर आगे चलूंगा। खिताब मेरा होता है 2 घंटे 2.5 घंटे, लेकिन आपके लिए खुसूसी पैकेज है, घंटा सवा घंटा बात क्लोज कर लूंगा। ये अभी इब्तिदा चल रही है, तकरीबन घंटा तमहीद हो जाती है, घंटा 1.5 आगे खिताब हो जाता है, लेकिन आपको इतना ज्यादा मैं इंशाअल्लाह ताला नहीं बिठाऊंगा। जल्दी जल्दी जो है वो अपना मौजू मुकम्मल करूंगा। लेकिन आपने साथ दिया तो, लेकिन कैसे साथ देते हैं? सुभान अल्लाह बोलकर साथ देते हैं। और यार ऊंचा बोलो सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अब सुनिएगा मैं जो अर्ज करने जा रहा हूं, बगौर सुनिएगा। इस अकीदे की अहमियत क्या है? अल्लाह अकबर। नबी करीम अलैहिस्सलाम के नौकर हैं, पकड़ लिया खत्म नबूवत के मुनकरीन ने और कहा हमारे नबी का कलमा पढ़ो वरना मार डालेंगे। फरमाया मर जाऊंगा, कलमा हुजूर का पढ़ूंगा, खत्म नबूवत से गद्दारी नहीं करूंगा। कहा मारेंगे, फरमाया मर जाऊंगा, काटेंगे, फरमाया कट जाऊंगा, आग में जलाएंगे, फरमाया जलकर भी नारे खत्म नबूवत के लगाऊंगा। हम तुम्हें माल देंगे, हम तुम्हें दौलत देंगे, हम तुम्हें बाग देंगे, हम तुम्हें महल्लात देंगे। फरमाया तेरे बाग पे थू, तेरे महल पे थू, तेरी दौलत पे थू, तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं है। बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गली में किस चीज की कमी है? आका तेरी गली में, दुनिया तेरी गली में, उक़बा तेरी गली में, इस किस को मैं बताऊं? कोई खुद ही जाके देखे, जन्नत का दर खुला है सरकार की गली में। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी। वाह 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 वाह, क्या बात। मारा बता को जवाब देने का मौका ही देता, हुन दोबारा मारो। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, अल्लाह अकबर कबीरा। सेटिंग ना हलाई करो, दोबारा सेटिंग बन दी नहीं जिथे को खले ना नारा होवे, शेर होवे, सेटिंग इतना ही रखो। माशाअल्लाह, अल्लाह तो बरकत फरमावे। सामीने मोहतरम सुनिएगा, मैं अर्ज कर रहा था, उसने कहा हम आपको जलाएंगे, हम आपको मारेंगे। फरमाया हर चीज गवारा है, तख्ते सिकंदरी पर वो थूकते नहीं है। बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गली में बहुत बड़ा लकड़ियों का ढेर लगाया गया, तेल का इंतजाम किया गया, शहर भर में ऐलान कर दिया
گیا ہمارے بادشاہ کو جو نبی نہیں مانتا آج اس کو جلایا جائے گا اور نشان عبرت بنایا جائے گا. لوگوں کی بھیڑ لگ گئی, ہزاروں لوگ تماشائی آ گئے. یمن کا علاقہ ہے, نوجوان کو آگ میں ڈالنے کے لیے اب جناب باندھا جا رہا ہے. نوجوان نے کہا باندھتے کیوں ہو؟ کہا آگ میں ڈالنا ہے, تڑپو گے, پھڑکو گے, بھاگو گے. آگ کے الاؤ روشن ہے, آسمان سے شعلے باتیں کر رہے ہیں. فرمایا تڑپنے پھڑکنے والے اور ہیں, میں نبی کا نوکر ہوں, خود چل کر آگ میں جاؤں گا. نوجوان حضور کا نام لیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, آقا پاک کا کلمہ پڑھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, حضور علیہ السلام پر درود پڑھتا ہے اور آگے بڑھتا ہے. آگ کے پاس پہنچ گیا, اللہ رسول کا نام لیا, آگ میں پاؤں رکھا, آگ نے نہیں جلایا. دوسرا پاؤں بڑھایا, آگ نے نہیں جلایا. آگ میں داخل ہو گیا, آگ نے نہیں جلایا. آگ کے سینٹر میں جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور حضور کا نعرہ لگاتے ہیں, تاجدار ختم نبوت. دیکھنے والے حیران ہو گئے, ششدر رہ گئے. لوگوں کو آگ دکھ رہی تھی, نوجوان کو باغ نظر آ رہا تھا. کئی لوگوں نے اپنے بادشاہ کی جھوٹی نبوت کا انکار کیا اور حضور کا کلمہ پڑھ لیا. اور پتہ کیا کہہ رہے تھے؟ یار جس نبی کا نام آج اس آگ میں نہیں جلنے دیتا, اس محبوب کا کلمہ کل دوزخ کی آگ میں کیسے جلنے دے گا؟ سینکڑوں لوگوں نے میرے آقا پاک کا کلمہ پڑھا. نوجوان کھڑا ہے اور مست و بے خود حضور کے عشق میں مست کھڑا ہے. اس نے کہا اس کو کاٹ ڈالو, اس کو مار ڈالو. وزیروں نے کہا پہلے بھی بغاوت ہو چکی ہے اور لوگ تیرا دامن چھوڑ رہے ہیں, اس کو مارا تو تماشا بن جائے گا, اسے جان چھڑاؤ اور ملک بدر کر دو. نوجوان چلے جاؤ, جدھر منہ آئے چلے جاؤ. نوجوان کا رخ مدینے کو ہو گیا, چلتا گیا چلتا گیا. وادیاں آئیں, منزلیں آئیں, ریگستان آئے, پہاڑ آئے, صحرا آئے. نوجوان بالآخر مدینہ المنورہ پہنچ گیا. اللہ اکبر و کبیرہ. خلیفۃ الرسول, خلیفہ اول بلا فاصل حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کا دور خلافت ہے. نماز میں جا کے شامل ہوئے, نماز سے سلام پھیرا. حضرت عمر بن خطاب کی عادت ہے نئے آنے والوں سے حال احوال لیتے ہیں. نیا چہرہ دیکھا, اللہ اکبر, آپ کو بلایا اور پوچھا نوجوان کہاں سے آئے ہو؟ حضرت ابو مسلم خولانی نام ہے آپ کا. آئے نوجوان کہاں سے آئے ہو؟ فرمایا یمن سے آیا ہوں. یمن میں آپ دیر سے پہنچے, خبر پہلے پہنچ چکی تھی. حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا نوجوان یمن سے آئے ہو, ایک خبر سنی ہے, کیا وہ تم جانتے ہو وہ سچی ہے؟ آپ نے فرمایا کیا خبر سنی ہے؟ فرمایا ہم نے سنا ہے مدینہ الرسول میں کہ یمن میں نبی پاک کا ایک نوکر ہے جو حضور کی ختم نبوت کے لیے آگ میں اتر گیا اور آگ نے اسے جلایا بھی نہیں ہے, کیا یہ سچ ہے؟ آپ نے فرمایا سچ ہے. آپ نے فرمایا کیا جانتے ہو وہ نوجوان کون تھا؟ نوجوان کی آنکھیں چھلک پڑی اور فرمایا اے عمر بن خطاب, وہ نوکر آپ کے سامنے کھڑا ہے, آپ کے سامنے کھڑا ہے. ماتھا چوما, سینے سے لگایا, صحابہ کرام کو بلایا, مسجد نبوی شریف میں حضور کی ختم نبوت کا جلسہ کرایا. اللہ اکبر, ختم نبوت کا جلسہ ہو رہا ہے. منبر رسول ہے, ایک طرف حضرت ابو بکر صدیق بیٹھے, ایک طرف حضرت عمر بن خطاب بیٹھے, درمیان میں حضرت ابو مسلم خولانی کو بٹھایا. صحابہ یہ شخص حضور کی ختم نبوت پہ پیرا دے کے آیا ہے, اے شخص ان کو بتاؤ ان کے ایمان تازہ ہوں, ان کے ولولے تازہ ہوں کہ حضور کی ختم نبوت پر کیسے پیرا دیا ہے. نوجوان بتاتا جا رہا تھا, صحابہ کرام کی دھاڑیں نکل رہی تھی, رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کاش میں ہوتا, کاش وہاں میں ہوتا, کاش وہاں میں ہوتا. جب بات مکمل ہوئی حضرت تاجدار صداقت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے, سینے سے لگایا, ماتھا چوما. حضرت عمر بن خطاب کھڑے ہو گئے, سینے سے لگایا, ماتھا چوما, ہاتھ اٹھائے, مولا تیرا شکر ہے جیتے جیتے امت محمدی کے اس فرد کی زیارت کرائی ہے جس کے ساتھ تو نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام والا معاملہ کیا ہے. جس طرح اللہ نے اس نبی کے لیے آگ کو گل و گلزار بنا دیا تھا, یہاں حضور کے نوکر کے لیے رب نے آگ کو گل و گلزار بنا دیا ہے.
सुभान अल्लाह। हजरत अबू बकर सिद्दीक खड़े हुए, फरमाया सहाबा आप हैरान तो होंगे, इतना प्रोटोकॉल क्यों दे रहे हैं, हम इतनी इज्जत क्यों दे रहे हैं, हम इसको इतनी शान शौकत क्यों दे रहे हैं, हम ये प्रोटोकॉल क्यों दे रहे हैं, हैरान तो होंगे। सुनो, जो काम ये करके आया है छोटा काम करके नहीं आया, बहुत बड़ा काम करके आया है। अगर आज अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम बज़ाहिरी हयात के साथ हमारे अंदर मौजूद होते, खुदा की कसम है अल्लाह के महबूब इसको इसी तरह प्रोटोकॉल देते जैसे हम दे रहे हैं, क्योंकि ये आम काम करके नहीं आया, मेरे आका की खत्म नबूवत पे पहरे दे के आया है। ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, नारा रिसालत। सुन लो लोगो, आका नबी करीम की खत्म नबूवत पर पहरा देना ये मामूली बात नहीं है। हजरत ताजदार गोलड़ा पीर मेर अली शाह चिश्ती गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आप जब मिर्जा कादियान के चैलेंज के मुकाबले में शाही मस्जिद के अंदर तशरीफ लाए, बात लंबी ना हो जाए इसलिए मुख्तसर कर रहा हूँ। हजरत ताजदार गोलड़ा रात के कुछ पहर आपने ऐलान किया, मिर्जा ने आना था, न आया है न आने वाला है, अगर वो आज आ गया और मुनाजरे की बात हुई, मैं कलम को नहीं लिख उठाऊंगा, नहीं लिखूंगा, मैं कलम को खुद कहूंगा ऐ कलम लिख, कलम खुद उठेगा और हुजूर की खत्म नबूवत पे लिखता चला जाएगा, लिखता चला जाएगा। वो ना आया। हजरत ताजदार गोलड़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह वापस तशरीफ ला रहे थे, पूछने वाले ने कहा हुजूर अगर वो आ जाता तो क्या इतना दम था कि ताकत आपने थी कि कलम को उठा लेते, कलम खुद चलता। फरमाया अरे तुम कलम की बात करते हो, खुदा की कसम है उस रात अगर मिर्जा कहता कि मेरे अली हुजूर की खत्म नबूवत पर दलील के लिए मुर्दा जिंदा करके दिखाओ, तो गौसे आजम का बेटा मुर्दा भी जिंदा कर देता, नारे तकबीर, मुर्दा जिंदा करके दिखाता। क्यों? ये मैं खुद दावा नहीं कर रहा था, जब मैं गोलड़ा की धरती से चला था मेरे नाना जान मुस्तफा पाक अलैहिस्सलाम ने मुझे दीदार कराया और मेरी कांड पे हाथ रखकर फरमाया बेटा मेरे अली मेरी खत्म नबूवत के लिए जा रहे हो, जाओ हमारा हाथ तुम्हारी पुष्ट पर है, कहना तुम्हारा काम है, करके दिखाना हमारा काम है। लोगों ये बहुत बड़ा काम है। अल्लाह अकबर कबीरा। एक बात कहने लगा हूं, जरा ध्यान से सुनना। हम छोटे छोटे थे, हमने उलमा को सुना है, हमने मदारिस को देखा है, हमने शयूखुल कुरान को देखा है, शयूखुल हदीस को देखा है। उलमा हमारी शान है, हमारी आन है, हमारी शौकत है। इन उलमा की वजह से आज तक दीन जिंदा है, इन मदारिस दीनिया की वजह से आज तक अकीदा सलामत है, ईमान सलामत है। आप जानते हैं कभी भी किसी दौर के अंदर भी जब कुफर के तूफान चले हैं और बद मजहबी की आंधियां चली हैं, सीना देने वाले उलमा हैं, इनको जेलों में डाला गया, इनको काटा गया, इनके मदरसे जलाए गए, इनकी किताबों को कुतुब खानों को जलाया गया। वो हलाकू खान हो या चंगेज खान हो या जुल्म जबर की जो भी दास्तान हो, हर दौर में उलमा पर ये पाबंदियां क्यों हैं, ये सख्तियां क्यों हैं? इसकी वजह यही है कि इन्होंने दीन का बीड़ा उठाया है, दीन की खिदमत की है और 1400 सदियों में आज तक हम तक जो दीन पहुंचा है इसमें हजारों उलमा की कुर्बानियां हैं, उनका खून शामिल है। उलमा इस उम्मत के मोहसिन हैं, अंबिया के वारिस हैं। मुस्तफा का जो दीन आया है ये विरासत उलमाए किराम के हिस्से में आई है, लिहाजा हर एक को अपनी विरासत से प्यार होता है। जिसका बाप जमीनें छोड़ जाए औलादे जमीनों के वारिस बन जाती है, जिसका बाप दुकानें छोड़ जाए उसकी औलाद अपनी दुकानों की वारिस बन जाती है। उलमा हुजूर के वारिस हैं, हुजूर की विरासत दीन है, लिहाजा उलमा ने ये अहद उठाया है और करके दिखाया है। जाने दी हैं, सूलियों पे लटके हैं, जेलों में रहे हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल की जात हो या हजरत फजल हक खैराबादी की जात हो या हजरत मुजद्दिद अल-फसानी की जात हो या हजरत अमीरुल मुजाहिदीन खादिम हुसैन रिजवी की जात हो, इन्होंने बताया है हमने वादा किया है हुजूर की विरासत का हक अदा करने का, जान पर खेल गए हैं लेकिन हुजूर के दीन पर हरज नहीं आने दिया है। आओ मैं जो बात बताने जा रहा था वो गौर से सुनिएगा। मैंने अपनी जिंदगी में हजारों उलमा देखे हैं, हजारों मुदर्रिसीन, हजारों बड़े बड़े उलमा, हजारों खुतबा, हजारों मदारिस, लेकिन बताओ 40 साल 50 साल 60 साल दीन की खिदमत करने वालों को इतना प्रोटोकॉल मिला है जितना 10 सालों में हुजूर अमीरुल मुजाहिदीन अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी को मिला है। यूं आए और यूं चले गए, यूं आए यूं चले गए, व्हील चेयर पे बैठ के दीन की पहरा
तारी की है, खत्म नबूवत पे पहरा दिया है। 1.5 करोड़ लोग नमाज जनाजा में आए हैं। मौला 50-50 साल हो गए, इतनी मंजिल नहीं मिली इनको, चंद सालों में ये शान क्यों मिली है? फरमाया बताना चाहते हैं जो हुजूर की खत्म नबूवत पे पहरा देते हैं, हम जमीन से उठाकर अर्श उला की बुलंदियों पे पहुंचा देते हैं। तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ताजदार खत्म नबूवत। ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। मेरे भाइयों, उस हस्ती ने बताया है, हस्ती ने बताया है, व्हील चेयर पे बैठ के बताया है, जब भी हुजूर की खत्म नबूवत पे हमला हुआ, आइन पे हमला हुआ, नामुस रिसालत पे हमला हुआ, फ्रांस से कोई गुस्ताखी हुई या डेनमार्क से कोई बेअदबी हुई या अंदरूनी पाकिस्तान हमारे अंदरूनी दुश्मनों ने खत्म नबूवत को बदलने की कोशिश की, हर एक की आंखों में आंखें डालकर बताया है, बतला दो गुस्ताख नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है, नाम नबी पे कट मरने का जज्बा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और आज भी है। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक मेरे भाइयों, आइए मौजू को थोड़ा और आगे चलाएं। आधे से ज्यादा वक्त बीत चुका है। मैं 10 मिनट शायद रहते थे, शुरू किया था और 12:30 हो चुके हैं, तो कोशिश यही करूंगा कि मुकम्मल 12 बजे तक मैं अपनी गुफ्तगू को समेट लूं। बात हो रही थी लितुमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान लाओ अल्लाह पर और अल्लाह के रसूल। रसूल करीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के मैंने चंद तकाज़े पेश कर रहा था, एक और पेश करके फिर मैं इख्तितामी इस्लाह मुआशरा पे आऊँगा और बात इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल कर लेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का एक तकाज़ा और ये है कि आका पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की जाए। इस तकाज़े को कहते हैं मोहब्बत रसूल। इस तकाज़े का एक और नाम है इश्क़ रसूल, एक और नाम है मोहब्बत मुस्तफ़ा, इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरन। मोहब्बत रसूल, इसकी अहमियत कुरान की एक आयत और हुजूर की एक हदीस, तवज्जो देना। वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व मा हुम बिमुमिनीन। महबूब, कुछ लोग हैं वो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और क़यामत पर ईमान लाए, व मा हुम बिमुमिनीन, लेकिन वो मोमिन नहीं है, बेईमान है। उठाओ मुफस्सिरीन किराम, आखिर क्यों? कलमा पढ़ा है, नमाज पढ़ते हैं, सजदा करते हैं, मस्जिद में आते हैं, सारे काम मुसलमानों वाले करते हैं, कुरान कहता है वमा हुम बिमुमिनीन, ये बेईमान है। वजह क्या है? फरमाया कलमा है, नमाज है, सजदा है, तिलावत है, लेकिन दिलों में मेरे हुजूर का प्यार नहीं है ना। सुभान अल्लाह, मठा न थे होंगे सा ना, जरा तकड़े थियो मेरे भाइयों। एडी इशारा करा वो बोलना होंगे, तुम बोलो देखा और तुम बोलो देखा, और सारे उच्चा उच्चा सुभान अल्लाह।
हुजूर की मोहब्बत नहीं है लिहाजा बेईमान है। ये तो हो गई कुरान की आयत। अब सुनिए बुखारी और मुस्लिम मुत्तफ़क़ुन अलैह, आका नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। और लोगों तुम में तब तक कोई भी मोमिन नहीं हो सकता, ला युमिनु, और मोमिन हो ही नहीं सकता। हुजूर ने पहले ला फरमाया, नफी कर दी, फरमाया नहीं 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 युमिनु, और भाई कोई मोमिन बंदा नहीं बन सकता। अहदुकुम, तुम में से कोई बंदा मोमिन नहीं हो सकता। हत्ता, फिर आगे शर्त लगा दी। अब शर्त क्या है? हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन, जब तक मैं उसको प्यारा ना हो जाऊं उसके माँ बाप से, उसकी औलाद से और कुल कायनात से। हुजूर ने शर्त लगा दी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ईमान क्या है? ला युमिनु अहदुकुम, कोई बंदा मोमिन नहीं हो सकता जब तक हुजूर से प्यार ना करे। कितना प्यार? फरमाया माँ बाप से ज्यादा, औलाद से ज्यादा, कायनात से ज्यादा हबीबे खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने को ईमान कहते हैं। और ईमान का हक, मोहब्बत का हक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम ने अदा करके दिखाया है। कितनी दास्तानें हैं, मैं सुनाऊं तो रात ढल जाए और जो है सुबह की पौ फुटने लगे। बस तबर्रकन मैं एक बात अर्ज करने लगा हूं, सहाबा किराम ने हक अदा किया है। जान बाद में है, माल बाद में है, औलादें बाद में है। मक्का छोड़ना कितना औखा था जानते हो। जमीनें जहां हो, मकान वहां हो, औलाद वहां हो, माँ बाप वहां हो, रिश्तेदारियां वहां हो, दोस्तियां वहां हो, संगतें वहां हो, छोड़ना सौखा नहीं होता, बड़ा औखा होता है, बड़ा मुश्किल काम होता है। जब हुजूर ने ऐलान किया, एक सहाबी भी ऐसे नहीं है जिन्होंने आकर मादरत की हो, आका मेरे लिए मक्का छोड़ना बड़ा औखा है। मेरे आका पाक ने हुक्म दिया, सहाबा ने अर्ज किया लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हुजूर मैं हाजिर, हम हाजिर। मेरे आका के इशारे पर मक्का छोड़ दिया। सहाबा किराम ने सब कुछ छोड़ा, मदीना तैयबा आबाद हुए। सहाबा किराम ये क्या अंदाज है? फरमाया अंदाज मोहब्बत है, हुजूर से वफा का तरीका है। हम बता रहे हैं कि लोगों वफा ऐसे की जाती है, घर मक्के में, जायदाद मक्के में, रिश्तेदारियां मक्के में, कायनात मक्के में। हम हुजूर के साथ जा रहे हैं और बता रहे हैं कायनात बाद में है, मोहब्बत मुस्तफा पहले है। बड़ा औखा है मेरे भाइयों कायनात लुटाना। ग़ज़वा उहद के अंदर काफरों ने मेरे आका नबी करीम को घेरे में ले लिया। अब क्या है जनाब? उन्होंने कहा हुजूर अकेले हैं, तन्हा हैं, आज आपको नहीं छोड़ेंगे, मादअल्लाह आपको शहीद कर डालेंगे। अल्लाह अकबर। एक तीर चलाने वाले ने हुजूर का निशाना बनाया, नऊज़ बिल्लाह, और तीर चला दिया। तीर हवाओं को चीरता हुआ मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ता रहा है। हुजूर का सहाबी तोड़ा। अब देखो तीर बाद में आया, सहाबी हुजूर के आगे पहले आ जाते हैं। सीने पे तीर खाया और जान दे दी। मेरे आका पाक पर तीर चला, हुजूर का नौकर आगे बढ़ा, आंख पर तीर खाया और मेरे आका पाक की जान का तहफ़्फ़ुज़ किया है। कोई तलवार उठाता है, तलवार का वार बाद में होता है, सहाबी का कांधा पहले आ जाता है। कोई खंजर उठाता है, वार बाद में होता है, सहाबी की पुष्ट पहले हाजिर हो जाती है। मुअर्रिख़ीन ने, सीरत निगारों ने लिखा है ग़ज़वा उहद में जब हुजूर आका पाक अलैहिस्सलाम तन्हा उनके हत्थे चढ़ गए थे तो साथ सहाबा किराम ने आका पाक की जान बचाने के लिए खुद आगे बढ़कर अपनी जान पेश की है और बताया है कि लोगों जान बाद में है, मोहब्बत मुस्तफा पहले है। तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, ताजदार खत्म नबूवत। जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरत सैयदना ज़ैद बिन दसना रदी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अकबर। आपको काफिरों ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करके मक्के के चौराहे के ऊपर एक फांसी का फंदा बनाया, तख्ते तार बनाया और जनाबे वाला तख्ते तार बनाया। और उसके बाद तख्ते तार बनाने के बाद आप हजरत ज़ैद बिन दसना रदी अल्लाह तआला अन्हु को उन्होंने जनाबे वाला आप तख्ते तार पे खड़ा कर दिया। दाएं बाएं तवज्जो, दाएं बाएं तीर अंदाज खड़े हो गए। निशाना कौन है? हजरत ज़ैद बिन दसना। तीर चलाने वाले 10-12 हैं, निशाना एक हस्ती है, फांसी का फंदा गर्दन में पड़ा है और काफरों का जम्मे गफीर है। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के गुलाम का तमाशा देखने आए हैं। जब तीर वालों ने तीर सीधे कर लिए, निशाने बना लिए और फंदा गर्दन में पड़ गया तो कोई कान में कहता है ज़ैद
جان بچاؤگے؟ فرمایا جان کسے پیاری نہیں، شرط کیا ہے؟ کہا ایک چھوٹی سی شرط ہے۔ کیا شرط ہے؟ کہا زبان سے بولو کاش میں بچ جاؤں اور میری جگہ حضور نبی کریم علیہ السلام یہاں پہ قربان ہو جائے، اتنا کہہ دو کہ میں بچ جاؤں اور حضور شہید ہو جائیں۔ بولو زبان سے بولو، یہ ہو جائے، ایسا نہیں ہے یہ کر لو، ایسا نہیں ہے، بس بولنا ہے۔ تم بولو گے ہم جان بخشی کر دیں گے، یہ تیر ہٹ جائیں گے، یہ پھندا نکل جائے گا۔ آپ کی چیخ نکل گئی، آپ نے پتہ ہے کیا جملہ بولا؟ ظالموں اتنی بڑی بات بولوں گا اور کہوں گا کہ میری جان کے بدلے حضور کی جان صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ قربان، میری کائنات قربان، اگر تم اتنا کہلانا چاہو کہ میری جان بچ جائے اور جان کے بدلے آقا پاک کے مبارک پاؤں میں ایک کانٹا چبھ جائے، اللہ کی عزت کی قسم ہے جان دے دوں گا، حضور کے پاؤں میں کانٹے کی بات نہیں کروں گا۔ تیر چل گئے، جسم چھلنی ہو گیا، لاشا تڑپنے لگا، پھانسی کا پھندا لٹک گیا، نوجوان جان دے دی، جان دے دی، لیکن لٹکتا لاشا پیغام دے رہا تھا غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، محمد نام پر سودا سرے بازار ہو جائے۔ ایک جان کیا ہے اگر ہوں کروڑوں، تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں، میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھیں تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں، تیرے نام پر سر کو قربان کر کے محمد محمد پکارا کروں میں۔ لوگوں یاد رکھنا حضور کی محبت ہماری متاع حیات ہے۔ ایک بندہ کلمہ بھی پڑھے، نمازیں بھی پڑھے، سجدے بھی پڑھے، سارے کام کرے، لیکن حضور سے وفا نہیں ہے، محبت نہیں ہے، وہ بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ لا ایمان لمن لا محبت لا، بے ایمان ہے جس کو حضور کا پیار نہیں ہے۔ لا ایمان لمن لا محبت لا، بے ایمان ہے جس کو حضور کی محبت نہیں ہے۔ لا ایمان لمن لا محبت لا، بے ایمان ہے جو حضور سے وفا کرنے والا نہیں ہے۔ ہاں یہ سچ ہے، اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ حضور کی محبت اپنا لو۔ آج فرانس والے خاکے کیوں بناتے ہیں؟ سینوں سے حضور کا عشق نکالنا چاہتے ہیں۔ ڈنمارک والے گستاخیاں کیوں کرتے ہیں؟ سینوں سے نبی کا پیار نکالنا چاہتے ہیں۔ قادیانیوں کو اربوں ڈالر کیوں دیے جا رہے ہیں؟ حضور کی ختم نبوت کے خلاف سینوں سے حضور کا پیار نکالنا چاہتے ہیں۔ حکیم الامت علامہ ڈاکٹر محمد اقبال نے بتا دیا تھا مسلمانوں اب تم مر جاؤ گے، تمہارے مرنے کی سازش ہو گئی ہے۔ وہ کیا؟ اس نے کہا یورپین ممالک نے، برٹش نے یہی سوچا ہے یہ نہیں مرتا، ہم نے مارا یہ نہیں مرتا، ہم نے قرآن کو جلایا یہ نہیں مرتا، ہم نے ان کے علماء کو شہید کیا یہ نہیں مرتے، ان کی زندگی کیا ہے؟ کہا یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، اس کے دل سے حضور کی محبت چھین لو، اس کے رسول چھین لو، یہ کھوکھلا ہو جائے گا، یہ کنگال ہو جائے گا۔ لوگوں جتنی اسلام دشمن طاقتیں ہیں ہمارے سینوں سے حضور کی محبت چھین لینا چاہتے ہیں، یہ ہمیں کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں، کنگال کرنا چاہتے ہیں۔ ہماری بقا، ہماری نسلوں کی بقا، ہمارے ایمانوں کی بقا، ہمارے اسلام کی بقا، ہماری مدارس کی بقا، ہماری مساجد کی بقا، کل بھی عشق مصطفیٰ تھا، آج بھی عشق مصطفیٰ ہے۔ اے علامہ اقبال ہمیں بتاؤ، یہ تو بتا دیا، مرض تو بتا دی کہ تمہیں کیسے مارا جائے گا، ہماری دوا بتائیں، ہمارا علاج بتائیں، ہم کیسے بچ سکتے ہیں۔ فرمایا تمہارا ایک ہی علاج ہے، ایک ہی علاج ہے، ہو نہ یہ پھول، بیٹھے رہو بیٹھے رہو، ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، خیمہ افلاق کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپشام آدھا اسی نام سے ہے، کی محمد سے وفا تم نے تو ہم دے رہے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم دے رہے ہیں۔ قوت عشق مصطفیٰ، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ایک پیغام تھا، ایک گزارش تھی، اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ڈامٹ اور برداشت کر گئے سو
لیکن ایک گلنا ذرا ہور ٹائپ دی ہو سن، تھوڑے مزاج دے ذرا خلاف ہو سن، ٹھیک ہے نا جی؟ جو میں نے گفتگو کی وہ انتہائی ضروری تھی، جو گفتگو اب ہونے والی ہے یہ اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ توجہ سے رہیں گے، بیٹھے رہیں گے۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ میرے بھائیو، بسم اللہ۔ اس امت سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ آقا پاک علیہ السلام کی ناموس، ختم نبوت، مساجد کی تعمیر، مدارس کی تعمیر، دین کے معاملے میں جب بھی ضرورت ہوتی ہے آقا پاک کے امتی خدمت کے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں۔ ایک گلہ ہے کہ ہم نے حضور نبی کریم علیہ السلام کی سنت سے وفا نہیں کی ہے۔ آقا پاک علیہ السلام کی اتباع اور اطاعت جو کہ مسلمان کی پہچان ہے، ہم اس سے دور دور بہت دور نکل گئے۔ ہم ایک مسلمان معاشرہ ہیں اور ہر معاشرے کی پہچان ہوتی ہے، اس کی ثقافت، تہذیب و تمدن، رہن سہن۔ ہماری قوم مسلمان ہے، ہماری ثقافت سے، رہن سہن سے، ہمارے انداز سے، اخلاقیات سے اس بات کا اظہار ہونا چاہیے تھا کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں۔ لیکن افسوس، وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود۔ ہمارے اخلاقیات اس قدر بگڑ گئے کہ آج غیر تانا دیتے ہیں کہ یہ مسلمان ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں ذرا سوچئے، اسلام کیا ہے، شریعت کیا ہے؟ ما آتاکم الرسول فخذوہ، میرے رسول تمہیں جو حکم دے وہ کام تم کرو۔ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس چیز سے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں منع کرے وہ کام چھوڑ دو۔ جن کاموں کا حکم ہے ان میں پہلا کام نماز ہے۔ ارکان خمسہ، کلمہ تو ہم نے پڑھ لیا، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، تلاوت، اللہ پاک کا ذکر، ماں باپ کا ادب، اولاد کی اچھی نیک تربیت، اچھائی، سچائی، امانت، دیانت، پڑوسی کا حق، بہن بیٹی کا جائیدادوں سے حصہ حق، اخلاق، مروت وغیرہ وغیرہ، یہ سارے کام ہیں جن کا ہمیں حکم ہے، اور جن کاموں سے روکا گیا، شراب، جوا، سود، کسی کا حق کھانا، جائیداد دبانا، قبضہ کرنا، بہن کا حق کھانا، بیٹی کا حق نہ دینا، بیوہ کا حق کھا جانا، یتیموں کا حق کھا جانا، قرضے لے کے کھا جانا، رشوت کا لین دین کرنا، لوگوں کے بننے توڑنا، پانی چوری کرنا، اپنے جانور غیروں کی چراگاہوں میں چرانا، کسی کا ناحق حق دبانا وغیرہ وغیرہ، ظلم کرنا، قتل و غارت کرنا، کسی سے مال چھیننا، چوری کرنا، جیب کتری کرنا، یہ تمام معاملات ہیں جن سے شریعت نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ ہم نے کیا کیا؟ جن کاموں کا حکم تھا ہم نے سارے چھوڑ دیے، اور جن کاموں سے روکا گیا تھا ہم نے سارے اختیار کر لیے۔ ایک قوم کے طور پر کوئی ایک کام بتائیں جو سب کرتے ہوں۔ نماز سب سے بڑا فرض ہے۔ اوورآل تمام مسلمان کیا نمازی ہیں؟ محلہ آبادی 1000 ہے اور مسجد میں نمازیوں کی تعداد 10 ہے، 5 ہے، 7 ہے، 15 ہے، 20 ہے۔ حضور میں نابینا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، راستے میں تھوڑا سا جنگل بھی پڑتا ہے، سانپ ہوتے ہیں، جانور ہوتے ہیں، مجھے ساتھ لانے والا کوئی نہیں، گھر میں نماز پڑھ لیا کرو۔ فرمایا میرے غلام کیا اذان کی آواز کان پڑتی ہے؟
हुजूर अजान तो सुनता हूं, फरमाया फिर तुम पर लाजिम है कि मस्जिद में आकर नमाज अदा करो। 5 वक्त बाजमात मस्जिद में नमाज पढ़ना बहुत अहम है, और इस पर मेरे आका पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा दिल करता है कि मैं नमाज के वक्त अपने मुसल्ले पर किसी नायब को खड़ा करूं और उन घरों को आग लगा दूं, जाकर नायब खड़ा करूं। हुक्म नहीं दे रहे हुजूर किसी को कि तुम जाकर, फरमाया मेरे मुसल्ले पे कोई और खड़ा हो जाए और मैं अपने हाथ से उन घरों को आग लगाऊं जो मर्द घरों में नमाज पढ़ते हैं, लेकिन बच्चों और औरतों की वजह से मैं ऐसा नहीं करता। इस हदीस की शरह में मुहद्दिसीन किराम ने लिखा है कि कोई एक सहाबी भी ऐसे नहीं थे जो घर में नमाज पढ़ते हो। जो मुनाफिकीन थे वो कभी मस्जिद में आ जाते थे, कभी घर में पढ़ लेते थे। ये फरमान हुजूर का मुनाफिकों के लिए है। जो पक्के मुसलमान और सहाबा थे वो तमाम की तमाम नमाजें मस्जिद नबवी शरीफ में बाजमात अदा किया करते थे। मेरे भाइयों, जो घर में नमाज पढ़ता है उसके लिए हुजूर अलैहिस्सलाम का ये हुक्म है, अब जो सिरे से नमाज नहीं पढ़ता वो अपने गिरबान में झांके, उसके साथ कल क्या होने वाला है। अल्लाह पाक की बारगाह में हाजिरी बाद में होगी हमारी, क़यामत के मैदान में। हुजूर की बारगाह में हाजिरी कब्र में होने वाली है। जब कब्र में आका पाक अलैहिस्सलाम का जलवा होगा और आमना सामना होगा, बता क्या मुंह दिखाएगा कि हुजूर नबी करीम की पहली तालीम हम नमाज भी अदा नहीं कर सके। नमाज सियासत है? नहीं। नमाज कोई चंदा है? नहीं। नमाज कोई वोट है? आप सोचे कि जनाब वोट मांग रहा है या चंदा मांग रहा है या कोई सियासी बात कर रहा है, न इसमें वोट है, न इसके चंदा का दखल है, न इसमें सियासत है। नमाज हर मुसलमान पर फर्ज है। तो सोचने की क्या जरूरत है? जब पैगाम आ रहा है, दावत आ रही है, तो फिर नमाज पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए? पढ़नी चाहिए बेशक। वैसे है अजीब बात लगता है, कभी कभी रात को हौल आते हैं कि यार ये कैसी कौम है कि मुसलमान को नमाज के लिए कायल करना पड़ता है। मुसलमान को नमाज के लिए कायल करना पड़ता है। अजीब बात नहीं है? माबूताने पातला के मानने वाले हैं हिंदू लोग जो पुतों के पुजारी हैं, कोई आग का पुजारी है, कोई क्या, उनको कायल नहीं करना पड़ता कि तुम अपने पुतों की पूजा करो। उनका एक सिस्टम है, वो चल रहा है, शिर्क है, दोनों जहां में तबाही है, बर्बादी है, जुल्म अजीम है। लेकिन माबूदे पर हक अल्लाह पाक वादहुल्ला शरीक, खल्लाक आलम, सारी कायनात को पैदा करने वाला, हमें ये जान देने वाला, रिस्क देने वाला, ये आंखें देने वाला, ये कान, वइन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुसूहा, इतनी नेमतें हम शुमार ना कर सके। हमें कायल करना पड़ता है कि नमाज पढ़ो, और हर रात कायल करना पड़ता है। और रात अगर महफिल में बंदे आए हैं 2000, मेरे आइडिया के मुताबिक आप 1500 2000 अफराद बैठे हैं, अगर रात को बंदे 2000 आए हैं और उनको कायल किया जाए तो सुबह उनमें से 5-7 पर असर पड़ता है, बाकी सो रहते हैं, फजरी कदा कर देते हैं। मेरे भाइयों, यही इस्लाम रह गए हमारे सीनों में। इतनी वफा है हमारे पास कि हम हुजूर से वफा के लिए 5 वक्त नमाज भी अदा नहीं कर पाते। क्या करूं मैं? कैसे समझाऊं? गुस्सा करके समझाऊं, प्यार से समझाऊं, मिन्नत तरले करके समझाऊं? जिस तरह आप राजी होते हैं ना, मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं मेरे भाइयों, मिन्नत मान लो, नमाज ही पढ़ लो। खुदा के लिए इससे बड़ा तो फर्ज ही नहीं है। नमाज की अहमियत समझियो। हजरत उमर, हजरत सरकार सैयदना उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तआला अन्हु, फजर की नमाज में हमला हुआ, नमाज में शहीद हुए। हजरत सैयदना उस्मान गनी पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु, कुरान पढ़ते हमला हुआ, कुरान पढ़ते शहीद हुए। हजरत मौलाए कायनात अली शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु, आप नमाज पढ़ते हमला हुआ, नमाज में शहीद हुए। हजरत इमाम अली मकाम रदी अल्लाह तआला अन्हु, करबला में हालत सजदा में हमला हुआ, नमाज पढ़ते शहीद हुए। और लोगों, सहाबा का पैगाम भी नमाज है और अहले बैत का पैगाम भी नमाज है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। अगर आप पढ़े तो आपको कोई मसला है, मेरे भाइयों, लूला लंगड़ा है, उस पे भी नमाज को माफ नहीं है। अमीर गरीब में फर्क नहीं है। अगर कोई बंदा नहीं बैठ सकता, शरीयत कहती है खड़ा नहीं हो सकता, बैठ के पढ़े, माफ नहीं है। नहीं बैठ सकता, लेट के पढ़े, अब लेटा पड़ा है ना, बिस्तर पे लेटा पड़ा है, तो वो ऐसे उंगली को खड़ा कर दे कि ये कयाम है, और वो सना पढ़े, अलहम पढ़े, रुकू के लिए थोड़ा झुका दे, सुभान रब्बियल अज़ीम, सुभान रब्बियल अज़ीम, फिर खड़ा कर दे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा, फिर सजदे में। इस तरफ उंगली के इशारे से पढ़े, नमाज माफ नहीं है।
ہٹے کٹے صحت مند کھیل سکتے ہیں, موبائل فون 10-10 گھنٹے یوز کر سکتے ہیں, ہم نوکری کر سکتے ہیں, ہم کاروبار کر سکتے ہیں, ہم دیہڑی کر سکتے ہیں, ہم بچائی کر سکتے ہیں, کٹائی کر سکتے ہیں, پانی پلائی کر سکتے ہیں, ہم دکان چلا سکتے ہیں, سارا کام. ایک نماز کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. بھائی جان لاہور جانا ہے, ٹھیک ہے جی ضرور جائیں گے. بھائی میلے پہ جانا ہے جی ضرور چلیں گے. بھائی جان ہماری شادی میں حاضری لگوانی ہے جی ضرور آئیں گے. بھائی جان کلخانی میں آنا ہے جی ضرور آئیں گے. بھائی جان وہاں پہ پارٹی ہوگی, فنکشن ہوگا جی ضرور. ہر کام میں ضرور. بھائی نماز پڑھا کرو, دعا کرو جی اللہ توفیق دے دیتا. یہاں معاملہ توفیق کا آ جاتا ہے. میرے بھائیوں ارادہ تو کرو, نیت تو کرو. کس نے تمہارے ہاتھ باندھ رکھے ہیں؟ کس نے تمہیں فجر اٹھنے سے روکا ہوا ہے؟ مالک کے دربار میں آنا سیکھو. یاد رکھو یہ کھانا پینا دوڑ دھوپ جتنے کام ہیں یہ اپنے لیے, یہ اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں. جو ہماری بچت ہے نا وہ دن بھر کے 24 گھنٹوں میں یہی بچت ہے جو 5 وقت اللہ کے حضور سجدہ کر لیتے ہیں. قیامت کے دن پہلا سوال نماز کا ہوگا. نماز ہے تو جنت, نہیں ہے تو دوزخ. میرے آقا پاک علیہ السلام نے فرمایا بے نماز حامان, شداد, قارون اور ابی بن خلف کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا. بے نماز کو حضور کی امت میں بھی نہیں لایا جائے گا. نماز پڑھو یار, کیوں نہیں پڑھتے نماز؟ پیر صاحب تویز رہے ہو کیڑا, وہ جی اولاد نہیں تھی. پیر صاحب تویز رہے ہو کیڑا, وہ جی نوکری نہیں لگ دی. وہ جی برکت دا تویز رہے ہو, وہ جی اتفاق دا تویز رہے ہو. میں آکھا پیر صاحب کو یہ جی تویز یہ جڑا اینٹی بیوٹک ہوئے سارے کم سدھے تھائے ونجو. ہاں جنابی والا کوئی ایسا تویز پیر صاحب ہی ہوئے تو کوئی بدے دا پتر ہوئے. بالکل بالکل. ہاں جی کوئی نمازی تو ہوئے, کوئی آقا پاک علیہ السلام دی شریعت دا تابع تو ہوئے. آج کل ایسا عجیب و غریب پیریاں فقیریاں ڈٹھیاں جناب, ہاتھ چھیسی کڑے پائی بیٹھیں, گندہ میلا لباس پائی بیٹھیں. سال تھی ہے پیر نہیں دے یہ جادوگاروں نے, جس کا نماز صفائی ستھرائی سے واسطہ نہیں ہے, جس کے بال ہیں وہ عورتوں کی طرح ہیں. عورتوں کی مشابہت کرنے والے مردوں پہ لعنت ہے, اور مردوں کی مشابہت کرنے والی عورتوں پہ حضور نے لعنت فرمائی ہے. بے شک. یہ پیر نہیں ہے, خنزیر ہیں. انہوں نے قوم کو تباہ و برباد کیا ہے. لوگ ایسے جاہل بے عمل اور گندے لوگوں کی ویڈیو بنا کے کہتے ہیں یہ جی سنی یہ کر رہے ہیں, سنی یہ کر رہے ہیں. کیا وجہ ہے؟ آستانہ عالیہ بارو شریف ملک پاکستان کا ہر عالم دین ان کو سلام کرتا ہے. ایک تو غیرت مند ہے, ناموس رسالت یا ختم نبوت کے لیے جب بھی مسئلہ آیا ہے آستانہ عالیہ بارو شریف نے سب سے پہلے لبیک کا نعرہ لگایا ہے. بے شک بے شک. جب لوگوں نے امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کی تصویر والے بورڈ بھی چھپا دیے تھے اور سینے پہ بیج لگانا بھی چھوڑ دیے تھے, اس وقت بھی آستانہ عالیہ بارو شریف پر سب سے مرکزی خطاب جو کروایا گیا تھا حضرت علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا کرایا گیا تھا. اور عمل ہے. طالب علم بھی نظر آئیں گے, بادشاہ نظر آئیں گے, خدمت دین کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ لوگوں بزرگوں نے جو تبلیغ کی ہے ان کا مقصد یہی تھا کہ امت کی اصلاح کی جائے, امت میں شعور پیدا کیا جائے. جناب پیر صاحب کوئی ایسا تعویذ دیں جس میں سارے کام سیدھے ہو جائے. میں نے کہا حضور ایسا ہے کوئی اینٹی بائیوٹک تعویذ؟ کہنے لگے ہے. میں نے کہا کیا ہے؟ کہتے ہیں ہے صحیح لیکن گلے کوئی نہیں ڈالتا. میں نے کہا بتائیں تو صحیح حضور. فرمایا 5 وقت کی نماز وہ تعویذ ہے جو گلے میں ڈال لیتا ہے اللہ اس کے سارے کام سیدھے کر دیتا ہے. بے شک بے شک. یہ جو میں نے تمہارے خانہ خانہ مٹ گھن گیا ہوں اے دسو پہ کوئی دا فائدہ آؤٹ پٹ ہی ہو سی یا کوئی نہ ہو سی؟ مزہ تو تب ہے نا کہ آئے تھے تو بے نماز, جائیں تو 5 وقت کے نمازی بن کے. ایک بات بتاؤں میرے بھائیوں, یہ محفلیں ہوتی ہیں ان پہ خرچہ بڑا ہوتا ہے, ثواب ہے, آنے والے جیسے آئیں بخشے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ, علماء بیان کرتے ہیں. لیکن لاکھ روپے لگے, 2 لاکھ لگے, 4 لاکھ, 1 کروڑ روپیہ بھی لگے نا, اور ایک بے نماز نمازی بن جائے, ایک بندے کی اصلاح ہو جائے, خدا کی قسم ایک بندے کی اصلاح کے سامنے 1 کروڑ کی بھی کوئی اہمیت نہیں ہے. اصلاح ہونا چاہیے. اب دیکھیے نا میرے بھائیوں, جس کام کے لیے کرایا گیا ہے وہ کام نہ ہو, آئیں بیٹھے نعرے لگائیں چلے جائیں, کیا فائدہ؟ اب بتائیں نماز پڑھنی چاہیے نہیں پڑھنی چاہیے؟ آپ وعدہ کرتے ہیں؟ آپ کا دل مان رہا ہے؟ ضمیر سے پوچھ لو, اپنے آپ سے پوچھ لو, اپنے آپ کے ساتھ وعدہ کر لو نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. اگلی گزارش, بسم اللہ بسم اللہ. حضور علیہ السلام کی جلوہ گری سے پہلے
بیٹی کو آر سمجھا جاتا تھا، عیب سمجھا جاتا تھا، قتل کیا جاتا تھا، دفنا دیا جاتا تھا۔ آقا پاک علیہ السلام نے بیٹی کو رحمت کا درجہ دیا، اور شریعت میں پہلے بیٹی کا یا بہن کا جائیداد میں حق نہیں تھا، شریعت نے حق رکھوایا، اور پھر مسلمانوں نے وہ حق دیا۔ لیکن اب کچھ دہائیوں سے، یعنی 40 سال کہہ لیں، 50 سال کہہ لیں، کچھ دہائیوں سے بیٹی کا حق نہیں دیا جاتا۔ جہیز شادی کر دی، 5 لاکھ لگا دیا، میں نے کہا بیٹے پر 10 لاکھ لگایا، بیٹے کا حق کیوں باقی ہے؟ بیٹی کا حق جو ماں باپ نہیں کرتے، قیامت میں بیٹی کا ہاتھ ہوگا، آپ کا گریبان ہوگا۔ جو باپ بیٹی کا حق نہیں دیتا، کیا وہ ساتھ لے جاتا ہے؟ بیٹوں کو دے جاتا ہے، اور عذاب اپنے لیے لے جاتا ہے۔ اور اگر باپ نے نہیں کیا تو بھائیوں پر جائز نہیں ہے کہ بیٹی کا حق ماریں۔ جتنا جائیداد سے حصہ بنتا ہے بہن کو دیں۔ باپ فوت ہوا، ماں بیٹھی ہے اور بہنیں بھی ہیں، پہلے ماں کا حصہ کرو، کل جائیداد سے 8واں حصہ ماں کو دو۔ ماں نو تو پوچھتا ہی کوئی نہیں، یہ شریعت نے اس کا 8واں حصہ رکھا ہے کہ نگو سامی نہ ہو جائے۔ سارا حق جو بیٹے بیٹیاں لے لیں، ماں کے پاس کچھ بھی بیٹا دا پتہ ہے تو انہوں آج کل کے کریں دے پہنے، کوئی نو رکھن واسطے تیار ہی کونی، بیٹا گھر رکھن واسطے ماں نو تیار کونی۔ تو ماں کے پاس کچھ 4 ٹکڑے ہوں گے نا، کچھ چند مرلے ہی ہوں گے، تو کم از کم بیٹا لالچ کے طور پہ ہی رکھ لے گا۔ ہاں جناب والا، شریعت نے کہا پہلے کل کا 8 ماں کو دو، پھر اس کے حصے بناؤ، 2 حصے بھائی کے، 1 بہن کا، پھر ونڈے کرو، تقسیم کرو آپس میں۔ اس طرح شریعت نے حصہ رکھا ہے۔ جو بھائی نہیں دیتے قیامت میں مجرم ہوں گے۔ میں نے معاف کرا لیا، میں نے کہا میں بتاتا ہوں تم نے کیسے معاف کرایا۔ جب تو بہن کو کہہ رہا تھا بہن میرا حق معاف کر دے، بہن کا دماغ توڑنے لگا، سوچنے لگی کہ بھائی بچاؤں یا حق بچاؤں، بھائی بچاؤں یا حق بچاؤں۔ حق رکھتی ہوں تو بھائی جاتا ہے، بھائی بچاتی ہوں تو حق جاتا ہے۔ بہن نے بھائی بچانے کے لیے حق دے دیا ہے، لیکن قیامت میں تجھے حساب دینا پڑے گا۔ سبحان اللہ۔ آخری بات اور پھر بات ختم۔ بسم اللہ۔ اللہ اکبر۔ بینک دے اندر ایک اکاؤنٹ ہوندہ ہے سیونگ، یہ سود ہے، یہ سود ہے۔ اگر نہیں بھی لیتے تو اس پر آپ کے سگنیچر ہوتے ہیں، آپ نے ایک سودی معاہدے پہ دستخط کیا، لہذا یہ سود ہے۔ بینکوں سے قرضہ لیا اور پھر زیادہ کر کے واپس کیا، یہ سود ہے۔ یہ جو بیمہ پالیسیوں کا نظام چل رہا ہے، کوئی کان ادھر سے پکڑتا ہے، کوئی کان ادھر سے پکڑتا ہے، چٹا سود ہے۔ مزید میں مسئلوں میں نہیں جاتا، مسئلے گہرے ہو جائیں گے۔ سود کیا ہے؟ ہم سارے سود تلے پھنسے ہوئے۔ IMF یہ دنیا کا سب سے بڑا سود خورا ہے، جس نے ملک پاکستان کو سود تلے دابا، اور اتنا دابا کہ آج ہماری چیخیں نکل رہی ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاک ہمیں سودی نظام سے چھٹکارا عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اللہ پاک حضور کا کوئی ایسا غلام حکمران بھیجے جو پاکستان کی کایا پلٹ دے، وطن عزیز خوشحال ہو جائے، ترقی کر جائے، اور انگریز اور کرپٹ اور جناب برٹش حکومت اور برٹش کے اصول و قواعد سے ہماری جان چھوڑ جائے، اور پاکستان کے چپے چپے میں نظام مصطفیٰ کا پرچم لہرانے لگ جائے۔ اللہ پاک ہمارے حال پہ کرم فرمائے۔ اب سود کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا، سود چھوڑ دو، سود بس ختم۔ یہ قرآن ادب ہے۔ ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو سود مت کھاؤ۔ فإن لم تفعلوا، اگر تم نے سود کھایا، فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ رسول کے ساتھ جنگ ہے۔ سود کھانا خدا رسول کی دشمنی ہے، اللہ رسول کے خلاف جنگ ہے۔
اور बैंकों से सूद लेने वालों, बैंकों से नफे लेने वालों, खुदा का खौफ करो। आपस में सूद के लेन देन करने वालों, जो बटेरा है जिसके पास कुछ जो है वो इन्वेस्टमेंट आ गई है, लोगों को सूदी कर्जे देता है, बेटी की शादी है या और कोई मामला है, सूदी कर्जे देने लग जाता है। ये सूद दुनिया की सबसे बड़ी लानत है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने सूद का एक लुकमा खाया गोया वो अपनी वालदा के साथ बदकारी कर रहा है, इतना बड़ा गुनाह है। और ये गुनाह कितना बड़ा है? फरमाया जिसने ये गुनाह किया वो ऐसा है जैसे अल्लाह के 7 नबियों का कत्ल कर रहा है। अल्लाह अकबर कबीरा। दोस्तों, सूद का एक लुकमे में इतना बड़ा गुनाह है, जहां पूरा निजाम ही सूद पे चल रहा हो, बताओ अंजाम क्या होने वाला है? मेरे भाइयों, मौत बहुत करीब आ चुकी है, कब्र का मुंह खुल चुका है, हमारे कफन बाजारों में आ चुके हैं, हमारी धड़कनें गिनी जा चुकी हैं। हम रोज बरोज मौत के करीब हो रहे हैं, हम रोज बरोज कमजोर हो रहे हैं। किस मोड़ पे हजरत इज़राइल तशरीफ फरमा हो और हमारी जिंदगी की शाम हो जाए। सोशल मीडिया पर खूबसूरत खूबरू नौजवान 10 साल 15 साल 20 साल आए रोज इंतकाल कर रहे हैं। मौत नहीं देखती जवान है या बूढ़ा है, मालदार है, साहिब औलाद है या बे औलाद है, सेरा सर पे सजा है या नहीं सजा है। माँ के पेट से भी मौत चुरा के ले जाती है, माँ की गोद से भी उठा के ले जाती है, कड़ियल जवानों को भी उठा के ले जाती है। जब वक्त पूरा होता है इंसान दुनिया से चला जाता है, बस जाते से पहले पहले तौबा नसीब हो जाए। तौबा कर लो मेरे भाइयों। बड़े लोग इस गुमान में चले गए कि बूढ़े होंगे तो तौबा करेंगे, तकदीर ने उनको बुढ़ापे तक जाने भी नहीं दिया। बड़े लोग अपने हजारों गुनाह लेके चले गए कि कभी जिंदगी में तौबा कर लेंगे, कुदरत ने उनको तौबा का मौका भी नहीं दिया। थक जाता है बंदा, खा खा के भी थक जाता है। हम गुनाह कर कर के क्यों नहीं थके? बंदा खुशियां मना मना के भी थक जाता है, हम गुनाह कर कर के क्यों नहीं थके? मेरे भाइयों बस करो, कितने गुनाह सबसे छुप के किए, मालिक देखता रहा, वो पर्दे देता रहा। वो चाहता तो शक्लें बदल देता, वो चाहता तो हमें बेपर्द कर देता, वो चाहता तो लोग आज हम पे थू थू करते। अल्लाह ने कितने पर्दे रखे हैं। अब तो बस कर, लोगों से डरता रहा, मालिक से ना डरा, लोगों से छुपता रहा, मालिक से कैसे छुप पाएगा? कयामत का मैदान लगना है, हिसाबो किताब होना है, वहां पे पेशी लगनी है। मेरे भाइयों, मैं आज दावत दे रहा हूं, इससे पहले कि मौत आए, हड्डियां कमजोर हो जाए और मौत आए और दुनिया से जाने का वक्त आ जाए, हसरत रह जाए, इससे पहले तौबा कर लो, तौबा कर लो, तौबा कर लो, तौबा कर लो मेरे भाइयों, तौबा कर लो। मौला हम थक गए, तवज्जो इधर रखना मेरे भाइयों। मौला हम थक गए, अल्लाह हम डर गए, अल्लाह हम शर्मिंदा हो गए। हम थक गए, हम डर गए मौला, हम तौबा करना चाहते हैं, कैसे आए इतने गुनाह लेके, इतनी खताएं लेके? मौला डर लगता है। फरमाया डरना नहीं है, शर्माना नहीं है। आने वालों, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ। मेरी रहमत से मायूस नहीं होना, आओ मांगो, तौबा करो। मांगना तुम्हारा काम है, जिंदगी के सारे गुनाह माफ कर देना मेरा काम है। आज एक पैगाम मुझे देने का मौका मिला, आपको सुनने का मौका मिला। अगर आज ही से इस पे अमल हो जाए और हम तौबा ताइब होकर नमाज शुरू कर दें, हराम को छोड़ दें, हलाल से रिश्ता जोड़ लें, तो हो सकता है ये हमारी जिंदगी बदलने का एक मौका अल्लाह ने हमें दिया हो और हम सुरखरू होकर दुनिया से चले जाएं। और आज ना संभले तो हो सकता है अल्लाह ना करे फिर संभलने का मौका ही ना मिले। लिहाजा एक दिन मरना है, आखिर मौत, कर ले जो करना है, आखिर मौत है। हाथी जैसों को पिछाड़ा मौत ने, खेल कितनों का बिगाड़ा मौत ने। एक दिन मरना है, आखिर मौत, कर ले जो करना है। मौत आई पहलवान भी चल दिए,
خوبصورت نوجواں بھی چلتی ہے، ایک دن مرنا ہے آخر موت، کر لے جو کرنا ہے آخر موت، موت تیری آنے والی آئے گی، جان تیری جانے والی جائے گی، روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ انشاءاللہ جی احباب دی وقات